मामलात कुछ इस तरीके से है कि इस्लाम की रूह से अगर उन मामलात को देखा जाए तो वो मामलात ठीक हैं या नहीं हैं। साइंस उसके बारे में क्या कहती है, मॉडर्न रिसर्च उसके बारे में क्या कहती है, और सबसे बढ़कर हमारा मज़हब, हमारा दीन उस बारे में क्या कहता है। एक फ़िक्रा अक्सर बोला जाता है कि सच्ची बात हमेशा कड़वी होती है। सच्ची बात हमेशा कड़वी होती है। और दूसरी बात, जो इसी से मिलता जुलता एक जुमला हमारे माशरे में अक्सर लोग बोलते हैं, वो इतना नामुनासिब जुमला है लेकिन फिर भी बोलते हैं। वो कहते हैं, भाई तो मैं तो मुंह पे बात कर देता हूँ, भाई मैं तो सच्ची बात मुंह पे कर देता हूँ, भाई जैसी बात हो मैं तो भाई बड़ा निडर हूँ, मैं बड़ा बेखौफ हूँ, मैं बड़ा बहादुर हूँ, मैं बड़ा सच्चा हूँ कि मैं लोगों के मुंह पे बात कर देता हूँ। अच्छा, इस चीज़ को थोड़ा सा गौर से देखें कि मुंह पे बात करना, इसी साइंटिफिक रिसर्च में भी देखते हैं, मॉडर्न रिसर्च में भी देखते हैं, और इस्लामी नुक्ता नज़र से भी देखते हैं कि मुंह पे बात करना, मैं तो बड़ा सच्चा हूँ, मैं बड़ा खरा हूँ, मैं झूठ बोलता ही नहीं हूँ, मैं किसी बंदे के सामने उसकी बेइज्जती कर देता हूँ, मैं बंदे के सामने बोल देता हूँ। इसे हमारी पंजाबी में कहते हैं मुंह फट होना। अब मुंह फट का मतलब होता है जिसके मुंह में, दिमाग में, दिल में कोई बात ना रहे, उसे कहते हैं मुंह फट। मुंह फट होना। और अक्सर मुंह फट को बुरा ही समझा जाता है, अच्छा नहीं समझा जाता किसी भी मुआशरे में। और जब हम किसी की बात किसी के सामने, लोगों के सामने किसी की बात करेंगे उसके बारे में, तो डेफिनेट सी बात, लोग हमें मुंह फट ही कहेंगे। पहले मॉडर्न रिसर्च की बात कर लेते हैं। मॉडर्न रिसर्च भी यही कहती है कि जब हम किसी एक शख्स को तंज करना है, उसकी गलती बतानी है, उसकी मिस्टेक बतानी है, तो जब हम लोगों के सामने यानी तमाम आवाम के सामने उसकी बात करेंगे तो वो रेबल बन जाएगा, वो बगावत करेगा, वो दोबारा से फिर वही हरकत करेगा और ज़्यादा ज़ोर से करेगा, और उस पे के दिल पे जो चोट लगी होगी, इसके दिल पे जो चोट लगी होगी, वो उसका बदला लाजमी लेगा आपसे। जब हम एक शख्स की गलती, एक शख्स की मिस्टेक, ये एक शख्स की कोताही, कमज़ोरी सब लोगों के सामने बयान कर देंगे, तो वो इंसान रेबल बन जाएगा और दोबारा से वही गलती करके, ये उसी तरह की गलती करके, जिस शख्स ने वो बात की होगी मुंह पर, जो मुंह पर फट होगा, वो बंदा जिसके बारे में बात की गई है, वो उससे बदला लाजमी लेगा। इसी से मामलात ख़राब होते हैं। साइंस ये कहती है कि जब हमारे बारे में कोई कमी कोई और शख्स करता है सब लोगों के सामने, तो हमारे माइंड के अंदर एक खुलिया होता है, उस खुलिया के अंदर कुछ ट्रांसमीटर होते हैं, ट्रांसमीटर के अंदर कुछ हमारे पास इर्ताश पैदा होता है, और उससे हमारे माइंड के अंदर एक कंसेप्ट पैदा हो जाता है कि मैंने इसकी भी कभी ना कभी बेइज्जती लाजमी करनी है। इस्लाम क्या कहता है हमें? इस्लाम, सबसे बड़ी बात इस्लाम की, साइंस, और इसकी मैंने इसलिए बात की कि कुछ लोग कहते हैं कि सर आप हमेशा इस्लाम की बात करते हैं दुनिया में, चले खैर, तो इस्लाम की आप बात करते हैं। वो हम में से नहीं, वो हम में से नहीं जो बड़ों की इज्जत ना करे और छोटों पे शफकत ना करे। ये देखिएगा, वो हम में से नहीं, वो यानी हम मुसलमानों में से नहीं है, वो मोमिनीन में से नहीं है, वो जो बड़ों की इज्जत ना करे और छोटों पर शफकत ना करे। जब हम किसी की बात मुंह फट के अंदाज में किसी के सामने कर देंगे, लोगों के सामने कर देंगे, फिर कहेंगे मैं तो भाई मुंह पे बात कर देता हूं, कि यहां जरा शर्म नहीं आती हमें कि हम मुंह पे बात कर देते हैं, कि हम बड़े की जरा भी इज्जत नहीं कर रहे। अगर बड़े से मिस्टेक हो गई तो हम मुंह फट बनकर, क्या बड़े को समझाने की बजाय, अलहदा से जाने के बजाय, उसको थोड़ा सा समझाने का तरीका अपनाने की बजाय, हम सब लोगों के सामने उसकी मिस्टेक बयान कर दें और फिर क्या मैं मुंह पे बात कर देता हूं। बड़ी बात है यार। अब छोटों की बात करते हैं। छोटों की जब इज्जत मजरू की जाती है, छोटों पे जब शफकत नहीं किया जाता, तो छोटे भी आप पे शफकत नहीं करते, आपकी इज्जत नहीं करते। जब हम छोटों के बारे में ये कहेंगे, जब हम छोटों के बारे में ये कहेंगे
اس نے یہ غلطی کی ہے، سب کے سامنے ڈانٹیں گے، سب کے سامنے ماریں گے، سب کے سامنے اس کی برائی کریں گے، ڈیفینیٹ سی بات ہے وہ بھی موقع ڈھونڈے گا، وہ بھی آپ کی عزت نہیں کرے گا، اس کے دل میں بھی آپ کے لیے خار پیدا ہو جائے گی۔ تو منہ پھٹ ہونا، منہ پہ بات کر دینا۔ لوگ کہتے ہیں میں تو دل کا بڑا صاف ہوں، میرے دل میں جو بات آتی ہے میں تو کر دیتا ہوں۔ خدا کا خوف کرے، یہ کہاں صفائی ہے کہ جہاں آپ لوگوں کی عزت کو مجروح کر رہے ہیں، لوگوں کو عزت کو دار دار کر رہے ہیں؟ کہاں کی یہ صفائی گو ہے؟ کہاں کا یہ اسلام ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تو کبھی پڑھ کے دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تو کبھی پڑھ کے دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کبھی سیرت تو پڑھ کے دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا یہاں پہ۔ اللہ اکبر، کہ کسی سے کوئی غلطی ہو جاتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نام لیے بغیر، اشارہ کیے بغیر، اگر محفل میں بتانا تو نام اور اشارہ نہیں دیا کرتے تھے، اور اگر یا تنہائی میں سمجھایا کرتے تھے۔ اور تعریف کسی کی کرنی ہو، اچھائی کسی کی کرنی ہو تو پوری محفل اور مجلس میں کیا کرتے تھے۔ اور جو لوگ کہتے ہیں میں تو منہ پہ بات کر دیتا ہوں، میں تو بڑا سچا ہوں، سچی بات کڑوی ہوتی ہے، خدا کا خوف کریں، یہ نہ ہمارا اسلام اس کی اجازت دیتا ہے، نہ سائنس اجازت دیتی ہے، نہ ماڈرن ریسرچ اجازت دیتی ہے۔ تو اس چیز کو دیکھیے گا، اس بارے میں سوچیے گا کہ آپ منہ پھٹ ہیں، منہ پہ بات کر دیتے ہیں، سچی بات کسی کو کڑوی لگے ہمیں کیا، یہ فکرے وہ باتیں ہیں جو آپ کی زندگی میں سکون پیدا نہیں کر سکتے، اور نہ ہی اسلام اس کی اجازت دیتا ہے، نہ ہماری سائنس اس کی اجازت دیتی ہے، اور نہ ہی کسی بھی قسم کی ریسرچ اس کی اجازت دیتی ہے۔ تو منہ پھٹ نہیں ہونا چاہیے انسان کو، منہ پہ بات کرنا جہاں ضروری ہے وہ تو ٹھیک ہے، لیکن چھوٹی چھوٹی برائیاں لوگوں کی، چھوٹی چھوٹی کمزوریاں لوگوں کی، یہ بجائے سب کے سامنے کرنے کہ اس کو الگ سے سمجھایا جا سکتا ہے، زندگی کے معاملات کو بہتر کیا جا سکتا ہے۔ ہر انسان ایک دوسرے سے مختلف ہوتا ہے تو اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں، ایسا ہے یا نہیں؟ مانتے ہیں نا؟ جب آپ مان گئے نا اٹس مین کہ سب مانتے ہیں اس چیز کو، لیکن ماننے کے بعد عمل کرنا ضروری ہے۔ تو سچی بات کڑوی ہو یا نہ ہو الگ سے بتائی جائے، کسی کی گائیڈنس کرنی ہے، کسی کی کمزوری بتانی ہے، غلطی بتانی ہے تو الگ سے بتائی جائے، الگ سے سمجھایا جائے، اکیلے بٹھا کے سمجھایا جائے کہ یار آئیں نا 2 منٹ بیٹھتے ہیں، بٹھا لیا اور کہا یار معاملات کچھ اس طرح ہے، آپ نے یہ مسٹیک کی تھی، میں چاہتا تو آپ سب کے سامنے آپ کو سمجھا سکتا تھا، لیکن میں نے کہا چلے آپ ہمارے بڑے ہیں، میں یہ مسٹیک بتا سکتا تھا، آپ کی غلطی آپ بڑے ہیں، تو میں نے کہا نہیں یار سب کے سامنے نہیں کرنی چاہیے، آپ چھوٹے ہیں، تو میں نے کہا نہیں میں آپ سے شفقت کروں گا، آپ اس پہ عمل کریں گے۔ تو وہ شخص جسے آپ اس انداز میں سمجھائیں گے وہ آپ کی بات کی قدر کرے گا اور اس چیز کو لے کے چلے گا۔ میں جب بھی بچوں کو ایز اے ایڈمنسٹریٹر، ایز اے پرنسپل، ایز اے کوچ، ہم نے لوگوں کو جب بھی میں نے بچوں کو، اسٹوڈنٹس کو، ٹیچر کو سمجھانا ہوتا ہے یا ان کی کوئی غلطی کوتاہی بتانی ہوتی ہے، میں کوچنگ کے انداز میں، کوچنگ کا انداز آپ سمجھتے ہیں، کوچنگ کے انداز میں اس بچے کو علیحدہ سے بلاتا ہوں، ڈانٹنا بھی ہے، غصے بھی ہونا ہے، یا کوئی بھی اس کی مسٹیک اگر ڈسکس کرنی ہے تو میں ٹیچر سے بھی کہتا ہوں پوری کلاس کے سامنے نہ کریں، بلکہ آپ میرے پاس بھیجیں یا اس بچے کو علیحدہ سے سیپریٹ سمجھائیں تو زیادہ اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کرتا ہے۔ بچے پرومس کرتے ہیں، پھر جب وہ پرومس کرتے ہیں اس کے اندر خود سے وہ پرومس کرتے ہیں، جب وہ پرومس کرتے ہیں تو اس پہ عمل بھی کرتے ہیں، ان کی پرفارمنس، ان کی کارکردگی بہتر ہو جاتی ہے۔ تو آج کی گفتگو کے درمیان یہ ایک بات میرے مائنڈ میں آئی تھی، میں کہا چلیں اس کو بھی آج ڈسکس کرتے ہیں۔ ویسے ٹاپک ہمارا کچھ اور تھا، آج لرننگ آج ہماری کچھ اور تھی، لیکن یہ ٹاپک درمیان میں آ گیا مائنڈ میں، تو یہی بہت ضروری تھا رمضان کی مناسبت سے، اسلام کی مناسبت سے۔ تو آئی تھنک سو بات کلیئر ہو گیا آپ کو۔ اوکے جی، ٹھیک ہو گیا۔